News updates are brought to you by Style Boost. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज की खास खबरों के साथ मैं हूं नवाई शरर से आपका मेज़बान राना साजिद इकबाल। आज इतवार का दिन है और 21 रबीउल अव्वल 1442 हिजरी 24 का तक 2077 बे नवंबर 2020 ईस्वी की 8 तारीख है। मरकजी अंजुमन ताजरान व दुकानदारान बलूचिस्तान के सदर सैयद अमरदीन आगा की क़यादत में एक वफ्द ने वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर अहमद खान न्याजी से मुलाकात किया। चमन से ब्यूरो चीफ NS न्यूज़ हबीबुल्ला अचकज़ई ने इस मुलाकात के हवाला से अपनी रिपोर्ट में बताया है कि मरकजी अंजुमन ताजरान व दुकानदारान बलूचिस्तान के सदर सैयद अमरदीन आगा की क़यादत में वफ्द ने वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद में अहमद खान न्याजी से मुलाकात किया। वफ्द में लाला आगा अजीम, आगा हाजी वाहिद अचकज़ई शामिल थे। मुलाकात में सदर अमरदीन आगा ने उन्हें बलूचिस्तान के ताजरों के मसाइल से आगाह किया और कोऑर्डिनेटर अहमद खान न्याजी ने सदर अमरदीन आगा को यकीन दहानी कराते हुए कहा कि जल्द वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ वफ्द की मुलाकात कराया जाएगा। सरगोदा में कोरोना वायरस का खतरा एक बार फिर बढ़ रहा है और कोरोना वायरस के 70 से ज्यादा मरीज पॉजिटिव और 14 डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल के कोरोना आइसोलेशन वार्ड में दाखिल हैं। फोकल पर्सन डॉक्टर सिकंदर हयात वड़ाइच ने NS न्यूज से बातचीत करते हुए कहा कि मरीजों की बढ़ती हुई तादाद परेशान कुन है। अवाम इस बीमारी को संजीदा लें और मुकम्मल एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। इससे बचाव के लिए वाहिद इलाज हिफाजती मास्क, हाथों को बार बार धोना, 6 फुट का बाहमी फासला और सैनिटाइजर का इस्तेमाल है। डॉक्टर सिकंदर हयात वड़ाइच ने कहा कि अगर हमने इस बीमारी को संजीदा ना लिया और गफलत से काम लिया तो आइंदा आने वाले दिनों में मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है, जिसके असरात हमारे मुआशी मसाइल समेत दीगर शोबाहाए जिंदगी पर मुरतब होंगे। कमिश्नर सरगोदा डिवीजन डॉक्टर फराह मसूद ने आज इतवार छुट्टी के रोज कंपनी बाग सरगोदा में कायम सहूलत बाजार में सार्फिन को फराहम करदा सहूलतों और शहर में सफाई की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए अचानक दौरा किया। उन्होंने सहूलत बाजार में लगाए गए आटा, चीनी और सब्जियों समेत मुख्तलिफ स्टॉलों का मुआयना और तैनात अमला की हाजिरी चेक की। उन्होंने सहूलत बाजार में फराहम करदा सहूलतों पर इत्मीनान का इजहार किया। इस मौका पर उनका कहना था कि पंजाब हुकूमत अवाम को सस्ती अशाए सर्फ की दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए तमाम इंतजामी इकदाम उठा रही है, जिससे सूबे भर में सहूलत बाजारों का कयाम, मंडियों में अशाए सर्फ की नीलामी की मॉनिटरिंग और प्राइस मजिस्ट्रेट की मुसलसल चेकिंग को यकीनी बनाना है। उन्होंने कहा कि वज़ीर पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार अवाम को हकीकी रिलीफ फराहम करने में दिलचस्पी ले रहे हैं। कमिश्नर ने इंतजामिया की तरफ से जारी रेट लिस्ट से सहूलत बाजार की कीमतों का भी मुआवजा किया, जहां तमाम अशिया कम कीमत पर दस्तयाब हैं। उन्होंने जिली इंतजामिया के लगाए गए आटा के स्टॉल का भी मुआयना किया, जहां 20 किलो आटे का थैला 840 रुपए और 10 किलो आटे का थैला 420 रुपए में दस्तयाब है। उन्होंने चीनी के म्यार को भी जांचा, जो 81 रुपए किलो सार्फिन को फरोख्त की जा रही है। सहूलत बाजार में दाल माश, दाल मूंग, बेसन, चावल, दाल मसूर, सफेद चना, दाल चना, काले चने और साबत मसूर समेत दीगर अशाए खुर्दनोश वाफिर मिकदार में आम बाजार से कम निर्खों पर दस्तयाब हैं। आटे की क्वालिटी को भी सख्ती से मॉनिटर किया जा रहा है। कमिश्नर ने खरीदारी के लिए आए हुए सार्फिन से भी बातचीत की और उनसे दस्तयाब अशिया की कीमतों और क्वालिटी के बारे में मालूमात हासिल की। कमिश्नर डॉक्टर फराह मसूद ने अंदरूनी शहर के मुख्तलिफ बाजारों का भी मुआयना किया और सेहत और सफाई के इंतजामात का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि शहर में सफाई की सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए छुट्टी के रोज भी अमला सफाई की ड्यूटियां लगाई गई हैं, जबकि आम दिनों में डबल शिफ्ट में अमला सफाई से काम लिया जा रहा है।
انہوں نے مزید کہا کہ شہر کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے تمام وسائل کو استعمال میں لایا جا رہا ہے۔ کمشنر نے شہریوں اور تاجروں پر زور دیا کہ وہ شہر کو صاف بنانے کے لیے انتظامیہ سے تعاون کریں۔ دکانوں کی رات کو ہی صفائی کی جائے تاکہ عملہ صفائی صبح اسے اٹھا سکے۔ اسی طرح کوڑے کو کوڑے دانوں میں پھینکا جائے، نہ کہ گھروں، بازاروں، گلی محلوں میں جگہ جگہ ڈھیر لگائے جائیں یا کوڑے دانوں کے باہر پھینکا جائے۔ انہوں نے کہا کہ میٹروپولیٹن کارپوریشن محدود وسائل کے باوجود عوام کے لیے بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ڈپٹی کمشنر سرگودا عبداللہ نیر شیخ نے کہا ہے کہ ضلع بھر میں ایک روز کے دوران 21,300 کلو گرام امپورٹڈ چینی مختلف سٹالز اور دکانوں پر فروخت کی گئی۔ انہوں نے NS نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ چینی کی فروخت کی مکمل نگرانی کی جا رہی ہے۔ انہوں نے گزشتہ روز ضلع بھر میں چینی، آٹا سمیت دیگر اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کے حوالہ سے ضلعی افسران سے رپورٹ طلب کرتے ہوئے کہا کہ چینی اور آٹا سمیت دیگر اشیاء خوردنوش کی سرکاری نرخوں پر فروخت کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سہولت بازاروں میں عوام کو سرکاری ریٹوں سے بھی کم قیمت پر اشیاء فروخت کی جا رہی ہیں۔ ضلع بھر میں قائم 9 سہولت بازار عوام کی سہولت کے لیے قائم کیے گئے ہیں، جہاں عوام کی خدمت کے لیے ہر وقت اشیاء موجود رہتی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ضلعی انتظامیہ اور محکمہ فوڈ کی معاونت سے آٹا، چینی سمیت دیگر اشیاء کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے عملی اقدامات کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے سرگودا میں آٹا، چینی سمیت تمام اشیاء وافر مقدار میں عوام کی سہولت کے لیے ہر وقت دستیاب ہیں۔ ضلع بھر میں ان اشیاء کی کمی نہیں ہے۔ عام بازاروں میں بھی ریٹوں کو کنٹرول کرنے کے لیے پرائس کنٹرول مجسٹریٹ ہر وقت متحرک ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ تمام تحصیلوں میں مختلف دکانوں پر روزانہ کی بنیاد پر سٹاک چیک کیا جاتا ہے اور کسی بھی چیز کی کمی اور ریٹوں کے حوالے سے مکمل مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ تحریک انصاف ضلع سرگودا کے صدر ماہر انصر اقبال ہرل نے کہا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی قیادت میں سرکاری اداروں کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے مختلف شعبہ جات کو کمپیوٹرائزڈ کیا جا رہا ہے، جبکہ نااہلی اور کرپشن پر سزا اور اچھے کاموں پر افسران اور ملازمین کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے۔ ماہر انصر اقبال ہرل نے NS نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ وزیراعظم عمران خان نے ملک کو قرضوں سے نجات اور معاشی استحکام کے لیے ٹھوس بنیادوں پر کام کا آغاز کیا تھا، جس کے مثبت اثرات ڈالر کی قیمت اور مہنگائی کم ہونے کی صورت میں رونما ہو رہے ہیں، جبکہ ملکی معیشت کا پہیہ بھی چل پڑا ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت کورونا وائرس سے پوری انسانیت کو نجات دے، آمین۔ انشاءاللہ ہم کل پھر حاضر ہوں گے تازہ خبروں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔